आपको अपडेट करें, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन की तारीख ना देने के खिलाफ आज खुद नोटिस केस की समाअत। पीडीएम का सुप्रीम कोर्ट से मुशावरत के लिए मोहलत लेने का फैसला सामने आया। पीडीएम के तमाम कायदीन से मुशावरत करनी है। वकील पीडीएम की जानिब से ऐसा कहा गया। इलेक्शन की तारीख के लिए पीडीएम से मुशावरत की मोहलत दी जाए। पीडीएम के वकील की जानिब से ये इस्तदा की गई है। तो अदालत की जानिब से 4 बजे तक का वक्त दिया गया था कि आप अपनी अपनी पार्टीज उनके कायदीन से मुशावरत करके 4 बजे बताएं इलेक्शन की तारीख लेकर, जिस पर जो भी वकला थे उन्होंने अपनी अपनी पार्टियों और कायदीन से मुशावरत करनी थी। लेकिन अब खबर यह आ रही है कि इलेक्शन की तारीख के लिए पीडीएम ने मुशावरत के लिए मोहलत मांग ली है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन की तारीख ना देने के खिलाफ आज खुद नोटिस केस की समाअत हुई है। एक बार फिर समाअत शुरू हो चुकी है। 4 बजे तक का वक्त दिया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और वकला को हिदायत की गई थी कि 4 बजे तक अपने अपने पार्टी के कायदीन से तारीख लेकर आएँ, जिस पर अब पीडीएम के वकील की जानिब से फैसला किया गया है कि अदालत से मज़ीद मोहलत लेने की इस्तदा की जाएगी। तो पीडीएम के वकील जो कि अदालत में मौजूद हैं, उन्होंने इस्तदा की है कि इलेक्शन की तारीख के हवाले से मोहलत दी जाए, क्योंकि पीडीएम के तमाम जमातों के कायदीन से मुशावरत करनी है और मुशावरत के लिए वक्त दरकार है। तो पीडीएम के तमाम कायदीन से मुशावरत के लिए वक्त दरकार है। पीडीएम के वकील की जानिब से कहा गया कि इलेक्शन की तारीख के लिए पीडीएम से मुशावरत की मोहलत दी जाए। फारूक नाइक भी अदालत में पेश हुए और उनकी जानिब से क्या कहा गया इससे मुतालिक भी आपको आगाह करेंगे। लेकिन अभी आपको बताएं कि एक बार फिर समाअत शुरू हो चुकी है। अदील वड़ाइश हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। अदील, बताएगा पीडीएम के वकील ने अदालत में क्या इस्तदा की है? जी, फारूक नाइक जो कि पीडीएम की लीगल टीम को लीड कर रहे हैं, उनकी जानिब से अदालत में आकर ये बताया गया है कि सियासी जमातों के साथ मुशावरत पर क़ियादत से बात कर ली है और क़ियादत के मुताबिक इलेक्शन की तारीख मुकर्रर करना सियासी जमातों का काम नहीं है। इसके अलावा मंसूर उस्मान अवान वकील हैं जो मुस्लिम लीग नून के, उन्होंने कहा कि इंतखाबात की तारीख देने पर पार्टी क़ियादत से बातचीत कर ली है। कुछ इत्तेहादी जमातों से मुशावरत की, मजीद मुशावरत के लिए वक्त दरकार होगा। यानी मुस्लिम लीग नून चाहती है कि इस मामले को आज कंक्लूड ना किया जाए, इस मामले को आगे ले जाया जाए। जो मंसूर उस्मान अवान हैं, उन्होंने कहा कि कुछ इत्तेहादी जमातों से भी मुशावरत करनी है। अदालत कानून के मुताबिक बहरहाल कार्रवाई को आगे बढ़ा ले। तो अजहुद नोटिस केस की समाअत जो है वो दोबारा अब शुरू हुई है। तो फारूक नाइक इस वक्त रोस्टरम पर मौजूद हैं और फारूक नाइक की जानिब से दलाइल दिए जा रहे हैं। तो अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है वो मौक़िफ़ सामने आना बाकी है और इस हवाले से जो मुकालमा हो रहा है इसमें ये चीफ जस्टिस की जानिब से भी कहा गया है कि पीटीआई भी अपनी क़ियादत से बात करे कि क्या तारीख हो सकती है। तो अदालत सिर्फ तारीख देने वाले का ही बता सकती है। तो इसमें जो फवाद चौधरी हैं वो इससे पहले ये कह चुके हैं कि ये फैसला हो गया कि इलेक्शन 90 दिन से आगे जा सकता है, तो मुस्तकबिल में मुश्किल होगी। हम असेंबली जाकर अलबत्ता इस मामले पर आईनी तरमीम के लिए तैयार हैं। ऐसी रिवायत ना डाली जाए कि 90 दिन से इलेक्शन आगे जाएं। तो इस वक्त फारूक नाइक के साथ बेंच का मुकालमा जारी है। फारूक नाइक दलाइल दे रहे हैं और साथ ही उन्होंने ये कह दिया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने मौक़िफ़ से आगाह कर दिया है कि तारीख देना जो है ये सियासी जमातों का काम नहीं है। अच्छा, और अदील, आप बता रहे हैं कि फारूक नाइक की जानिब से कहा गया कि उनकी मुशावरत हुई अपनी क़यादत से और उनका ये मौक़िफ़ है कि इलेक्शन की तारीख मुकर्रर करना सियासी जमातों का काम नहीं, जबकि पीडीएम की जानिब से मोहलत मांगी गई है। लेकिन जब अदालत की जानिब से कोई हुक्म दिया जाता है, कोई हिदायत सामने आती है, तो क्या सियासी जमातें पाबंद नहीं हैं उसकी कि उस पर मनोअन अमल किया जाए, उस हिदायत को माना जाए? देखें, ये एक डायरेक्शन नहीं थी बल्कि ये एक सजेशन थी और इस सजेशन में बाउंड नहीं किया जा सकता कि किसी को ये आज़ादाना फैसला करने के लिए एक ऐसा माहौल पैदा करने की कोशिश की गई कि कोई ऐसा कोई बहरानी कैफियत से निकला जाए, खुश असलूबी से निकला जाए। तो ये कोई डायरेक्शन नहीं बल्कि एक सजेशन थी जिसको जो तमाम फ्रीकैन हैं उनकी जानिब से अलबत्ता ये जरूर कहा गया कि आप अदालत को आके आगाह करें। अदालत को आकर आगाह करना जरूर उनकी बाइंडिंग हो सकती है, लेकिन तारीख देना बाइंडिंग नहीं हो सकती, क्योंकि ये एक वर्बल इसको सजेशन कहा जा सकता है जो आगे जाके अदालती फैसले में रिटन जो
آرڈر آئے گا اس میں بھی ریفلیکٹ ہو سکتی ہے, اس میں بھی اس کا ذکر ہوگا کہ یہ آپشن دیا گیا تھا. اس کی ریزن یہ ہے کہ تاکہ کل کو اگر کوئی فریق یہ کہے کہ ہمیں سنا نہیں گیا یا ہمارے لیے یہ فیوریبل نہیں ہے, تو ایسے میں یہ اسٹیبلش ہو جائے, تاریخ کا حصہ بن جائے کہ ان سیاسی جماعتوں کو موقع دیا گیا تھا کہ یہ سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر تاریخ کا اعلان کریں, جس میں سے نون لیگ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس معاملے کو آپ آگے بڑھائیں. ابھی ہم نے کچھ اتحادی جماعتوں کے ساتھ مشاورت کی ہے, مزید سے مشاورت چونکہ کرنی ہے, تو ایسے میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ واضح موقف آ گیا ہے کہ تاریخ دینا ان کا کام نہیں ہے. یہ تاریخ لیکن عدیل, اتحادی حکومت میں تو پیپلز پارٹی شامل ہے, پی ڈی ایم میں شامل نہیں, تو کیا پیپلز پارٹی کی رائے کو تمام جماعتوں کی رائے نہ سمجھا جائے؟ ایک طرف مہلت مانگی جا رہی ہے پی ڈی ایم کی جانب سے, جبکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے ہاتھ کھڑے کر دیے گئے ہیں. دیکھیں, اتحادی جماعتوں میں ضرور شامل ہے پاکستان پیپلز پارٹی, اور اب تک جو بہت سے معاملات میں مشترکہ سٹیٹمنٹ آتی رہی, مشترکہ لائحہ عمل سامنے آتا رہا, اور اس میں چونکہ یہ ایک حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے کہ اس میں الگ الگ چلنا ہے, کیونکہ جب اعتراض کیا گیا, بینچ پر اعتراض کیا گیا, درخواست دائر کی گئی جو کہ واپس بھی لے لی گئی فل کورٹ بنانے کے حوالے سے, تو وہ تو مشترکہ اسٹریٹجی کے تحت تھا. لیکن اب یہ الگ الگ موقف دینا, جو کہ یہ سجیشن بھی یہی تھی کہ آپ الگ الگ اپنی قیادت سے بات کرنے کے بعد بتائیں, تو اس معاملے پہ اختلاف رائے پایا جاتا ہے. اور یہ بھی بات درست ہے کہ انتخابات کے کب ہوں اور کیا صورت بنے, اس میں مختلف جماعتوں کی مختلف آراء رہی ہیں پی ڈی ایم جماعتوں کی, اور اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں تھا کہ وہ اس معاملے پہ ایک پیج پہ ہو سکتے ہیں کہ انتخابات کچھ ڈیلے ہو جائیں, لیکن اس میں خود نون لیگ کی اپنی قیادت 90 کے حوالے سے اختلاف رائے پایا جاتا رہا. شاہد حقان عباسی اس حوالے سے ایک مختلف رائے دے چکے ہیں, نون لیگ کی دیگر قیادت کی رائے مختلف ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کچھ رہنما ہیں وہ کچھ بات کرتے ہیں. تو ایسے میں اگر ایک پلیٹ فارم سے آ کر, ایک ہی فورم سے آ کر اکٹھا مشترکہ بیان جمع کرایا جائے تو اس کا امپیکٹ بھی یقیناً کچھ اور ہوگا, اور مختلف جماعتیں اس میں مختلف آراء دیں گی, تو اس کیس کو آگے لے جانے میں شاید انہیں مدد مل سکے کہ اس میں کہ اس معاملے میں مختلف جماعتیں مختلف ان کا موقف ہے, اصرار کر رہی ہیں. تو ایسے میں یہ ایک حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے. بہرحال اس کیس میں اب فاروق ایچ نائک اس وقت روشن پہ موجود ہیں, یہ کیس آلموسٹ اپنی کنکلوڈنگ سٹیج پر جو ہے وہ پہنچ چکا ہے, لیکن اس سے پہلے بینچ نے ایک بڑے ویژن کے ساتھ اس ملک کو ایک بڑی بحرانی کیفیت سے نکالنے کے حوالے سے ایک بڑا فیصلہ یہ لیا کہ سیاسی جماعتوں کی کورٹ میں گیند پھینک دی, لیکن وہ سیاسی جماعتیں اپنی کورٹ میں گیند آنے کے بعد یہ اختیار خود نہیں لینا چاہتی, اور کچھ سیاسی جماعتوں کی یہ مجبوری ہے کہ انہوں نے اپنے دیگر سٹیک ہولڈرز اور اپنے سیاسی ساتھیوں کے ساتھ مشورہ کرنا ہے, جس کی وجہ سے تو عدیل, آپ کو کیا لگتا ہے, کیا ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کیے گئے ہیں پی ڈی ایم کی جانب سے مہلت کی استدعا کر کے, اور کیا انہیں مہلت دی جائے گی یا پھر وہ واقعی سنجیدہ ہیں مشاورت میں؟ دیکھیں, ایک بات تو روز روشن کی طرح آیا ہے کہ پی ڈی ایم جماعتیں اس وقت انتخابات نہیں چاہتی. یہ وہ خود کہتی ہیں, ان کے رہنما, ان کے وزراء خود کہتے ہیں کہ انتخابات 90 دن سے آگے لے جانے کی ترجیحات پیش کرتے ہیں. تو ایسے ہو سکتا ہے کہ ایک ایسے اب کرٹیکل صورتحال ہے معاشی میدان میں, ایک عام آدمی پس رہا ہے, اور پی ڈی ایم بیٹھی جماعتیں جن کے پاس بیانیہ بھی عمران خان کے مقابلے میں نہیں ہے, تو وہ انتخابات میں جانا کیسے افورڈ کر سکتی ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اس کی بات کرنے کی بجائے پہلے بینچ کی کانسٹیٹیوشن پہ اعتراضات اٹھائے, پھر لارجر بینچ کی بجائے فل کورٹ بنانے کی بات کی. یہ تو جناب جسٹس عمر عطا بدیال صاحب نے, انہوں نے گزشتہ روز جو ان کا فیصلہ تھا کہ اس معاملے کو ایک بحرانی کیفیت سے نکال کے وہ ٹریک پر لے آئے, جب انہوں نے اور جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے یہ کہا کہ انہوں نے کہا میرے پنچایتی دماغ میں یہ خیال آیا ہے اور جمہوریت کی منشا یہی ہے کہ ایک فریق لچک دکھائے